मियाँ बीवी आपस में लड़ तो लेते हैं मगर एक दूसरे को दुखी नहीं देख सकते। जब तक हालात मामूल पर ना आ जाए दिल मुरझाया ही रहता है। बाप के बाद खामंद ही होता है जो औरत का ख्याल रखता है। बीवी तंग करती है मगर जब शौहर किसी मुश्किल में हो तो साथ भी बीवी ही देती है। रिश्ते सब बहुत अच्छे और अपनायत भरे होते हैं मगर माँ और बीवी की जगह कोई नहीं ले सकता। एक दुनिया में लाई और दूसरी सारी दुनिया छोड़ के आई। कदर करें। बीवी के बगैर जिंदगी की एक झलक सबक है उन लोगों के लिए जो बीवी से कहते हैं तू करती ही क्या है। शादी के बाद एक बीवी के लिए उसका शौहर ही होता है जिस पे उसे सबसे ज्यादा मान होता है, जिससे वो अपनी हर बात मनवा लेती है। कभी लड़ झगड़ कर तो कभी लाड उठवाकर, कभी नाराज होकर तो कभी नखरे उठवाकर, कभी कुछ खाने पीने की तो कभी कहीं जाने की ख्वाहिश पर। अलगर्ज एक बीवी का खामंद ही उसकी ढाल होता है। अल्लाह पाक सब बीवियों की ये ढाल सलामत रखे, आमीन। शौहर वही अच्छा जो बीवी की मुस्कुराहट की वजह बने, क्योंकि औरत के चेहरे के सारे रंग शौहर की वजह से होते हैं, वो खुशी के रंग हो या गम के। औरत नाज से गुंधी गई है और नाज की हकदार है। हजरत आयशा सदीका भी रूठती थीं कि सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाए, और मनाया जाता था। ये औरत का हक और मर्द का फर्ज है। मोहब्बत के कर्ज ऐसे ही लौटाए जाते हैं। बीवी की मोहब्बत शौहर का ख्याल रखने, घर और बच्चे संभालने और सबसे बढ़कर अपनी इज्जत संभालने में पोशीदा होती है। शौहर की मोहब्बत बीवी के लिए छोटे मोटे गिफ्ट लाने, उनकी वजह बेवजह तारीफ करने और उन पे एतबार करने से झलकती है। जरा गौर कीजिए, शादी से पहले अगर औरत मुंह बनाती थी तो वालिदैन अपना सब कुछ छोड़कर उसको मनाते थे। जरा बड़ी हुई तो उसको उदास देखकर सहेलियां पूछती क्या हुआ। अब ये सब रिश्ते तोड़कर आपके पास आ गई है। अगर कभी नाराज या गुस्सा हो जाए तो बुरा मत माने, इतना तो उसका हक है, वरना वो किसके सामने नखरे करेगी। वालिदैन और सहेलियां तो साथ नहीं, इसलिए आप ही उसका सब कुछ है। मियाँ जी दूर हो तो उनकी एक एक चीज से उनकी खुशबू सी आती है, हर चीज याद दिलाती है उनकी। मर्द अगर प्यार करने वाला हो तो औरत कच्चे घर में भी उसके साथ गुजारा कर सकती है। क्या हुआ अगर आप अपनी बीवी को महलों की रानी नहीं बना सकते? अपनी बीवी को दिल की रानी बना के देखें, वो आपके छोटे से घर को भी महल समझने लगेगी। मर्द को चाहिए कि कम से कम बीवी की दिल जोई करे, जो जॉइंट फैमिली में कड़वी और तल्ख बातें आपके लिए सह रही है, कि घर आबाद रहे। मर्द तारीफ के चंद बोल कहकर उसे हिम्मत दे सकता है। इतना तो हम सफर का हक है। आप क्या कहते हैं? अपनी बीवी को खुद इज्जत दोगे तो घर वाले भी उसका ख्याल रखेंगे। अगर आप उसको सबके सामने बेइज्जत करोगे तो कोई भी उसकी इज्जत नहीं करेगा। मियाँ जी के ऑफिस से आने का इंतजार हर बीवी कर रही होती है, और जब वो आते हैं तो कोई बीवी उनकी गाड़ी का हॉर्न सुन के जान लेती है, कोई बाइक की आवाज सुन के, कोई दरवाजे की दस्तक से, कोई आहट ही पहचान लेती है। मियाँ की प्यारी सी आवाज उस वक्त हर आवाज से प्यारी लगती है। बेशक वफादार और साथ निभाने वाला शौहर किसी नेमत से कम नहीं। माँ बनना भी कितना अच्छा एहसास है। शौहर की प्यार भरी नजरें, सास का ख्याल रखना, मानो कि लड़की को अपना आप बहुत खुश नसीब लगता है। इस लाड प्यार पर अल्लाह पाक सब बहनों को औलाद की नेमत से नवाजे, आमीन। बीवी से अपने वालिदैन की इज्जत की तवक्को करने से पहले
بیوی کے والدین کی عزت کریں تاکہ بیوی بھی خوشی سے آپ کے والدین کی عزت اور خدمت کرے۔ عورت ایک پاکیزہ چیز ہے۔ مرد کے سایہ میں جو عورت ٹھنڈک محسوس نہ کرے وہ ساری زندگی تپتے صحرا میں بسر کرتی ہے۔ اس کے نصیب میں سکھ کہاں جس طرح فطرت نے اس کو ادھورا بنایا ہے وہ اسی طرح ادھوری ہی رہے گی۔ جب مرد کی زندگی میں صرف نیک عورت کی خواہش رہ جائے تو سمجھ لو اللہ اس سے راضی ہے۔ عقل مند بیویاں کبھی اپنی آواز اپنے خاوند کی آواز سے اونچی نہیں کرتی۔ اللہ نے عورت کو اتنا خوبصورت بنایا ہے کہ وہ کسی بھی مرد پر حکمرانی کر سکتی ہے، مگر آج کی عورت سمجھتی ہے آواز اونچی کر کے، بدتمیزی کر کے وہ روک ڈال لے گی۔ ایسا ممکن نہیں۔ مرد پیار کا پیاسا ہوتا ہے۔ جو عورت عقل مند ہوتی ہے وہ مرد کی پسند کو اپنی پسند اور اس کی ناپسند کو اپنی ناپسند بنا کر راج کرتی ہے مرد پر۔ مردوں کو بھی چاہیے کہ اپنی بیگمات کا احساس کیا کریں۔ ان بیچاریوں کی تو ساری زندگی ہی یہی ہوتی ہے، انہی کی خاطر اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر آتی ہے۔ وہ شوہر جو اپنی بیوی کا حق ادا نہیں کرتے، اپنی بیوی کا حق پورا نہیں کرتے اور اپنی بیوی کو ناجائز رلاتے ہیں، ستاتے ہیں، ان کو مارتے ہیں اور طلاق کی دھمکی دیتے ہیں، تو اللہ پاک ان کے ساتھ کیا معاملہ فرماتا ہے؟ جب بھی کوئی شخص اپنی بیوی کو ناجائز رلاتا ہے، ستاتا ہے اور اس کا حق پورا نہیں کرتا تو حدیث پاک میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ فرشتوں جاؤ اس شخص کے پاس جس نے اپنی بیوی کو ناجائز رلایا ہے، اپنی بیوی کو ستایا ہے، اس کا حق پورا نہیں کرتا، اس کو پیار نہیں کرتا، تو جاؤ اس شخص کے پاس اور اس سے یہ چیز چھین کر لے آؤ۔ اور وہ چیز ہے، اللہ پاک فرماتا ہے اپنے فرشتوں کو اس کی روزی سے برکت چھین لو، اس کو تنگ دستی میں مبتلا کر دو، اس کے گھر سے رحمت کو اٹھا لو، اس شخص کی کوئی بھی فریاد، کوئی بھی دعا مجھ تک نہ پہنچاؤ جب تک وہ شخص اپنی بیوی سے صلح نہیں کر لیتا۔ اپنی بیوی کو ناحق رلانا ختم نہیں کر سکتا، اپنی بیوی کا حق پورا کرنے کی کوشش نہیں کر لیتا، تب تک اس کی کوئی بھی فریاد، اس کی کوئی بھی دعا مجھ تک نہ پہنچاؤ۔ بیوی وہ شے ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا میں 3 چیزیں ایسی ہیں جو مجھے بہت پسند ہیں، اور جو مجھے پسند ہے وہ میرے رب کو بھی بہت پسند ہے۔ اور وہ 3 چیزیں ہیں کہ پہلا نماز مجھے بہت پسند ہے، اور دوسرا خوشبو، اور تیسری جو چیز ہے وہ نیک عورت یا نیک بیوی۔ جس چیز کو میرے آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پسند فرمایا ہے، اس نعمت کی اگر ہم قدر نہ کریں اور اس کی ناقدری کریں تو اللہ پاک کس طرح ہم پر رحم کرے گا۔